की कमाई और ज़्यादा कम हो गई है। सबसे पहले आपको जितना सेल होगा तो सेल लाजमी है, सेल जितना होगा तो आपको कमाई होगा। कार्टून हमें जो पड़ता है मिर्च हो गया, मिर्च में हमें कितना हमें पड़ता है। बिस्मिल्लाह दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खुश होकर होंगे। आज का व्लॉग इन्फॉर्मेशन शुरू करते हैं जी। तो सबसे पहले चिप्स भाई ये 10 रुपया 20% इसमें कमाई है, 20%। तो ये हम सुबह का टाइम लगाते हैं, शाम का टाइम माशाल्लाह आधा या कुछ उससे ज़्यादा भी चल जाते हैं। ये इसमें 20% कमाई है। तो कमाई अब रहे भी चिप्सों में गई है और चीज़ों में रह गई है भाई। इस तरह का सीन है। अभी पिछले कल वीडियो को बना चुका था मैंने। टूप रखा है, टूप ये मुझे हम 400 रुपये चलाते हैं यहाँ पर। और उसके बाद हम और शॉप वाले यहाँ पर जो भी है ना, तो वो यहाँ पर 420 रुपये चला रहे हैं, 450 रुपये भी चला रहे हैं। लेकिन हम यहाँ पर पहले 380 रुपये चलाते थे, लेकिन अभी 400 रुपये चला रहे हैं। कभी 390 रुपये भी दे देते, 380 रुपये में दे देते, लेकिन 400 रुपये रेट है इसका। तो 400 में अभी दे रहे हैं इस वक्त। तो हमें कितने में पड़ता है, हर एक बंदे का सवाल होता है भाई। ठीक है, आप एक चीज़ बेच रहे हो तो उसी चीज़ का रेट क्या है और हमें होलसेल में हमें कितने में पड़ेगा और हम कितने में बेच सकते हैं भाई। कोई ऐसा आइटम होता है जिसमें हम कल मैंने कहा कि चैनक पति हमें जिसमें 6 रुपये बच रहा है, 220 रुपये के ऊपर 6 रुपये बच रहा है। तो आज टूब का आपको मैं बताता हूँ तो हमें कितने में पड़ता है भाई, 300। तो वहाँ आपको मैं बता रहा था कि हमें टूब कितने में पड़ता है। कस्टमर आ गया था तो मैं कस्टमर को डील करते हुए मेरा टाइम हो गया और एक बंदा आकर बैठ गया था। तो उसको उससे गपशप लगा रहे थे, तो उसको मैंने फ़ारग किया। मैंने कहा ठीक है आप। तो अभी देख रहे हैं इस तरह का भी बंदे भाई आपको यहाँ पर मिलेंगे। अभी फजूल गाड़ी का रास्ता कोई बनी रोड खाली पड़ा हुआ है, ऐसे हारून बजा रहा है। तो ऐसे भी दिमागदार बंदे हैं। तो भाई मैं आपको बता रहा था हमें 348 में 448 रुपया मतलब क्या हमें पड़ता है, 348 रुपया, सॉरी 348 रुपया हमें पड़ता है ट्यूब। तो हम 400 या 380 रुपया बेचते हैं। तो हिसाब लगा रहे हम कितने में हम सेल करते हैं, कितना कमाते हैं। 2 लीटर में पाकोला कड़ी देखो फिर दो आप खैर दती पाकोला 2 लीटर। यहाँ पर कूलर मैंने सुबह का टाइम बिजली होती है तो उस टाइम भर देता हूँ। तो लेकिन 50 का बर्फ़ लेके आया है, लेकिन अभी ये यहाँ पर कूलर बाहर धूप लग रही है ना, ये ऊपर से छप्पर है, ये लगा नहीं हुआ है। तो हम क्या करें, ये कांटा सुबह का टाइम मैंने चार्जर लगाया था, दूसरा ये कांटा अभी चार्जर हो रही है बिजली पर, सुबह का टाइम चलती है। तो दाल ख़त्म हो चुकी है, आज इंशाल्लाह दाल भी मंगवाएंगे। और 8000 रुपये एक बंदे का पठान का जो माल हमने ये सुरान पति वगैरह हमने मंगवाया था, तो उसका बकाया हम उसको भी बकाया दें, उसको दो करा दो जल्दी। तो मैं दूसरी बात बताता हूँ कि हमें इस चीज़ में हमें कितना बचता है भाई। ये चीज़ है जिस तरह का मिर्च हो गया, मिर्च में हमें कितना हमें पड़ता है, 230 रुपये किलो हमें पड़ता है। 230 रुपये किलो पड़ता है तो 120 रुपये हम पा चलाते हैं, मतलब कि 400 120 240 और 480 रुपये किलो, 480 रुपये हम किलो चला रहे हैं। 230 से 250 रुपये ऐसे समझ के मिर्च हमें पड़ रही है ये वाली। और ये मिर्च हमें 150 रुपये चला रहे हैं, इसमें 200 ग्राम है, 150 रुपये अच्छे वाला मिर्च है। तो ये हमें कितने में पड़ता है, ये 90 रुपये में हमें पड़ता है। 150 रुपये 60 रुपये इसमें आपको बचता है। जिस तरह का उसमें 6 रुपये बचता है तो इससे एक में आपको 60 रुपये बचेगा, कम बचेगा, किसी में ज़्यादा बचता है। तो इस हिसाब से भाई मेंटेन हो जाता है भाई। इसमें जिस तरह का ये सर्फ है, ये 50 रुपये चलाते हैं तो हमें इसमें 2 रुपये बचता है। और टैक्स अभी लगाए तो ऐसे समझ के 1 रुपया और टैक्स लग जाएगा इसमें। तो हमें ये बस 1.5 रुपया मेरे ख्याल में बचता होगा। तो ये कमाई किसी में जो कंपनी का माल होता है, जिस तरह का ये मैक्स साबुन हो गया, ये बहुत बड़े कंपनियां होते हैं ना, तो उसमें कमाई कम होती है। और लोकल कंपनियां होते हैं तो उसका कमाई ज़्यादा हो जाती है। जिस तरह का ये 7 का कार्टून हमें जो पड़ता है, ये 45 रुपये में हमें पड़ता है, तो ये 60 रुपये चलता है। ये भी हमें 45 रुपये, रंगीन सेवियाँ 45 रुपये पड़ता है, तो ये भी हम 60 रुपये चलाते हैं। तो अब मतलब कि 15 रुपये एक चीज़ के ऊपर आपको बच जाएगा। जिस तरह का ये मसाला है, मसाला के ऊपर आपको 20 रुपये बचेगा। ये मसाला हल्दी वगैरह के ऊपर, और कोलगेट वगैरह ये उसमें कम बचता है। उसके बाद ये अब हो गया जी 7-8 रुपये इसमें बचेगा आपको। डिटोल साबुन में मंगवाता नहीं था, लेकिन अभी ये लक्स हमारे पास ख़त्म है, तो आज संडे का दिन है, संडे का दिन हम ऑर्डर देंगे उसको। ये मैंने येलो में मंगवाया था, नहीं येलो में इस तरह ज़्यादा नहीं चलता, विलो में रेड में ज़्यादा यहाँ पर हमारे पास चलता है। लेकिन हमने फिर भी यहाँ पर एक चीज़ मंगवा ली थी, हमने कहा कोई आइटम हमारे पास यहाँ पर हो, मौजूद हो।
اگر کوئی بھی کاروبار اگر آپ اسٹارٹ کرنا چاہتے ہو تو آپ یہ سوچ سمجھ کر کھولیں کہ بھائی کوئی کسی چیز میں آپ کو کم بچے گا، کسی میں زیادہ بچے گا۔ اس دور میں ابھی جو ٹیکسیں جو لگ گئی ہیں تو اس سے سمجھ کے بہت زیادہ مہنگائی ہو گئی ہے، اور اس کے بعد آپ کی کمائی اور زیادہ کم ہو گئی ہے۔ سب سے پہلے آپ کو جتنا سیل ہوگا تو سیل لازمی ہے، سیل جتنا ہوگا تو آپ کو کمائی ہوگا، سیل اگر کم ہوگا تو اتنا زیادہ نہیں۔ اگر گلیوں محلوں میں جو شاپ کھولتے ہیں نا تو اس میں سیل اگر 10,000 کا ہو جائے تو پھر بھی آپ کی 20% کمائی ہوتی ہے، مطلب کہ 10,000 کے اوپر 2,000 آپ کو بچ جائے گا، تو 20% کے حساب سے وہاں پر ہوتی ہے، کیونکہ وہاں پر 5-10 روپے اگر یہ چینی ہے تو وہ مہنگا چلاتے ہیں، چاول 5-10 روپے وہ مہنگا چلاتے ہیں، اور نمک مہنگا چلاتے ہیں، اور ماچس مہنگا چلاتے ہیں، جو بھی چیز ہوتے ہیں تو 500 روپے مہنگے ہی ہوتے ہیں وہاں پر گلی محلے میں، تو اسی حساب سے ان لوگوں کا 20% کمائی سے بھی زیادہ ہو جاتا ہے، تو کماتے ہیں۔ تو بھائی یہ چیز ہوتی رہتی ہے، کیونکہ ایچ نیچ ہوتی رہتی ہے، کبھی کس طرح کا کبھی کس طرح کا، جس طرح کا ہمارے ابھی گودام میں پڑے ہوئے نیسلے جوس کارٹن میں اتنا زیادہ کمائی نہیں ہوتی، جس طرح ہم نے بہت سارے بڑے یہاں پر چوہے ہمارے نقصان کر کے گئے ہیں، وہ اس کی غلطی ہے۔ میں نے اس کو کہا کہ وہاں پر جو چوہے نے کاٹے ہوئے ہیں وہ ایک پاس سائڈ کرو، اور 2 بچے ہوئے ہیں اس کو صاف کر کے سارا فریج میں لگا لو۔ نیسلے جوس ایسے وہ چھوڑیں گے نہیں، ابھی اس طرح کا اگر ان لوگوں پہ نظر پڑ گئی ہے اس چیز پہ نقصان ہوتا رہتا ہے۔ چوہے یہاں پر علی کہاں سے پتہ نہیں آ جاتے ہیں، تو اس لیے نقصان کر کے جاتے ہیں۔ یہاں پر بھی جاتے تھے، لیکن ہم نے پچھلی بار تو ہم نے بہت سارے چوہے مارے تھے، لیکن پھر بھی کیا ہی کر سکتے ہیں بھائی، یہ ہوتا رہتا ہے کاروبار میں، یہ ہوتا رہتا ہے، کبھی بوتلوں کا نقصان ہو جاتا ہے۔ نقصان کاروبار میں ہمیشہ پہلے آپ سوچ کر کھولیں، کیونکہ نقصان تو ہوتا رہتا ہے تو کمائی بھی ہوتی رہتی ہے، نقصان بھی ہوتا ہے۔ جس کا شاپر ابھی میں یہ ایک کلر کا ڈبل کر کے دیتے ہیں، تو یہ بہت ہی شاپر زیادہ ہماری خرچ کر رہے ہیں، کیونکہ ایک سنگل کے حساب سے اگر وہ آپ یہ ریڈ بل 3 کر کے دیں نا تو ہمیں یہ 1 کا برابر ہے، تو اس طرح کا اس کا بہت ہی زیادہ زبردست ہے، لیکن پھر بھی کسٹمر کہتے ہیں کہ نہیں ہمیں ڈبل کر کے دو۔ یہ تالیں بریک ڈاؤن وغیرہ جو کو ہمیں بلے ہمیں 100 روپے میں پڑتا ہے تو 120 روپے کا مال ہے، تو اس طرح کا کسی چیز میں جس طرح پاپا ہے ہمارے پاس پڑے ہوئے ہیں اس میں کم ہے، اتنی زیادہ نہیں ہے۔ جو کر ہم نے منگوایا تھا جھاڑو ختم ہو گئی ہے، جھاڑو ہم آج لگوا لیتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس بہت سارے 4 اور پڑے ہوئے ہیں، لیکن اسٹاک ہو گئے 280 روپے یہاں پر ہم چلاتے ہیں 280 روپے، لیکن ابھی یہاں پر پڑے ہوئے ہیں اتنے زیادہ، لیکن اتنا زیادہ چلا نہیں ہے ابھی، باہر ہوا زیادہ اچھی لگ رہی ہے۔ اچھا تو بھائی ہاں کاروبار سب سے بہتر ہے، تو یہ چیز ہوتی ہے کہ کاروبار اگر آپ سارا دن فارغ فری بیٹھے ہو تو اس سے بہتر ہے کہ اگر آپ کا کاروبار اسٹارٹ کرو گے تو کاروبار پہ جتنے پیسہ ڈالو گے اتنا کم ہے، کیونکہ ابھی بھی اس وقت بھی ہماری بہت سارے ایٹم پھٹ رہے ہیں، تو پھر بھی ہمیں کیا کر سکتے ہیں، ہمارے پاس اتنی زیادہ نہیں ہے تو ہم دیکھ رہے ہیں، لیکن یہ چیز ہمیں یہ پڑے ہوئے ہیں سو یہی ہمارے پاس پڑے ہوئے ہیں اور زیادہ ہمارے پاس نہیں ہے۔ آج سے خیال سے پیار سے اگر یہ نیچے گر گیا تو یہ نقصان ہوتا ہے، کیونکہ بسکٹ بہت نازک چیز ہوتی ہے، یہ منٹ میں بھر جاتے ہیں، تو اس نازک چیز کو اچھی طرح یہاں پر نیچے اترنا چاہیے، جو اگر بھر جاتی ہے تو کسٹمر آپ سے نہیں لے گا، تو وہ آپ کو خود ہی کھانا پڑے گا یا آپ کو پھینک دینا پڑے گا، کیونکہ وہ بہت سارے نقصان ہو جاتے ہیں اس میں بھی۔ بھائی میں نے بسکٹ والوں سے بات کی تھی، ایجنسی کا ریٹ ہے 300 روپے، 300 روپے میں ابھی سب دے رہے ہیں، لیکن باہر سے 305 روپے دے رہے ہیں، کیونکہ اگر آپ ایجنسی والے سے لیں گے نا تو آپ کو یہ فائدہ ہوگا، ایجنسی والا کہہ رہا ہے کہ ہمارے پاس مال نہیں ہے تو ہم اور کسی دوسرے 4-5 ہول سیلر سے بات کریں گے جس کے پاس ہمیں سستا ریٹ ملے گا تو ہم اسے لیں گے، کیونکہ اگر آپ ایجنسی سے لوگے تو وہ 2.5% آپ کو ٹیکس لگ کے آئے گا، اگر فائلر ہوگا تو اگر ہول سیلر تو ہم اس سے لیں گے تو 100-150 روپے وہ کم کر کے دے گا، تو یہ فائدہ ہوتا ہے، تو ابھی اس کو کیونکہ 0.5% ٹیکس لگے گا تو ہم اس سے لے کے آئیں گے تو ہمیں فائدہ ہوگا، کیونکہ ہول سیل سے زیادہ ایجنسی سے زیادہ ہمیں ہول سیل والا سستا دے گا، کیونکہ وہ ٹیکس پہ ہوگا تو اس کو 0.5 ٹیکس لگے گا، تو 0.5 ٹیکس لگے گا، 1% اور بھی رکھے گا اپنا کمائی، تو 1% ہمیں وہ چھوڑے گا تو ہم 1.5% ہماری ہوگی تو ہمیں یہ بھی فائدہ ہو جائے گا، ہم اس لیے ہم اسی سے ابھی لے رہے ہیں۔ تو یہ چھوٹی سی انفارمیشن کی امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ بچے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن پہ کلک کریں، جیسے ویڈیو آنے والے آپ تک پہنچتا رہا، تب تک مجھے اجازت خدا۔